बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। कहीं पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक नई जंग का माहौल पैदा हो गया। पाकिस्तान के आर्मी चीफ के बाद पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को दी है बड़ी धमकी। एक के बाद एक शहर को निशाना बनाने का बड़ा ऐलान किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान के नए मिसाइल ने भारतीय हमले के ख्वाब को चकनाचूर कर दिया। इस मिसाइल की तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। और नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर कुछ गैर मामूली चीजें जो हैं वो होना शुरू हुई हैं, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। फितनल हिंदुस्तान के खात्मे का बड़ा आगाज हो चुका है। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जो अमेरिका में बयान दिया, उस बयान को लेकर एक निजी तकरीब के अंदर वो बयान था, जिसके बाद भारत जो है उसके होश उड़ चुके हैं। जनरल आसिम मुनीर ने यह भी कहा कि जो भारत है वो एक मर्सिडीज की तरह चमकती हुई रोड के ऊपर आती हुई गाड़ी है और पाकिस्तान एक डंप ट्रक है। तो जो उसके साथ लगेगा तो फिर उसका क्या हशर होगा, नुकसान किसका होगा, ये आप खुद ही जान सकते हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में भारत को वार्न किया कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा शाइनिंग इंडिया जारी रहे तो पाकिस्तान से पंगा लेना बंद कर दो। पाकिस्तान हमसे रहना चाहता है, पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, लेकिन अगर तुम्हारा जंग का शौक है तो फिर जंग का शौक तुम्हारा पहले भी पूरा किया है और अब भी पूरा करेंगे, और ऐसा पूरा करेंगे कि सारी दुनिया एक बार फिर नजारा करेगी तुम्हारे जंगी जहाजों के हैंगरों में खड़े खड़े तबाही का। तो नाज़रीन, अब पाकिस्तान के जो वजीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ, डेफिनेटली इंटेलिजेंस इत्तलात मौजूद है, इंटेलिजेंस इत्तलात हैं कि भारत पाकिस्तान के ऊपर किसी वक्त भी कोई अटैक करने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि इन्होंने कह दी कि ऑपरेशन सिंदूर जो है वो अभी बंद नहीं हुआ, तो ऑपरेशन सिंदूर कंटिन्यू है। तो ऑपरेशन सिंदूर कंटिन्यू रहे तो बुनियानुल मरसूस कौन सा बंद हो गया? बुनियानुल मरसूस जो है वो भी फेज 2 जब शुरू होगा तो फिर आपको लग पता जाएगा। इस वक्त नाज़रीन, जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ये जो भारत की जानिब से रोजाना जंग या फिर हमले की धमकियां दी जाती हैं, तो अब की बार जंग शुरू हुई ना तो ये सरहदी इलाकों में परवाज करने वाले जंगी तैयारों को तबाह करने की बात नहीं होगी, बल्कि अंदर तक घुसेंगे और ऐसा तसल्ली से इलाज करेंगे कि भारत जो है वो शायद कई साल जो है वो सुकून से बैठेगा, फिर इसको जंग का दौरा नहीं पड़ेगा। फिलहाल तो नाज़रीन, इनको आर्मी चीफ के बयान के हवाले से काफी तकलीफ थी। अब जब पाकिस्तान के वजीर दिफा ने भी धमकी दी है तो उन्होंने ये कह दी कि हम तुम्हारे एक एक शहर को निशाना बनाएंगे, तुम किसी भूल में मत रहना। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है, अब की बार अगर जंग होती है तो दोनों ममालिक ने एक दूसरे को आजमा लिया, देख लिया इन्होंने कौन से हथियार इनके काम करते हैं, कौन से हथियार जो है वो यहाँ पे उन्हें इस्तेमाल नहीं करने। तो भारत जो है वो अपनी एयरफोर्स को तो हरकत में लाने की कोशिश नहीं करेगा। रही बात कि ड्रोन्स के जरिए और जो ब्राह्मोस मिसाइल है उनके जरिए ये अटैक कर सकता है, और पाकिस्तान जो है वो भी तसल्ली बख्श जवाब देने के लिए अपने नए जो मिसाइल हैं उन्हें इंट्रोड्यूस करवा रहा है। नाज़रीन, 14 अगस्त कल जो है वो पाकिस्तान जश्न आज़ादी मना रहा है, लेकिन आज जो है वो बड़ी खबर सामने आ रही है कि पाकिस्तान ने फतेह 4 मिसाइल जो है उसका कामयाब तजर्बा भी किया और उसको मंजर आम पे ले आया पाकिस्तान, और कल में भी कि इसको जो है वो पेश भी किया जाए, इसको नुमाइश में भी रखा जाए। तो ये जो नाज़रीन फतेह 4 है, आपको पता फतेह 2 जो है उसने भारत के ख्वाब चकनाचूर किए और इनके S-400 डिफेंस सिस्टम के परखच्चे उड़ाए। और अब जो है वो पाकिस्तान ये फतेह 4 जो है जिसकी रेंज 750 किलोमीटर तक है, इतनी दूर रेंज तक पाकिस्तान जो है वो भारतीय जो शहर हैं उनको निशाना बना सकता है। तमाम तर भारत की जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं वो पाकिस्तान के निशाने पर आ गई हैं। और तो और नाज़रीन, जो पाकिस्तान ने कहा था कि मशरिक से अटैक करना शुरू करेंगे, अब बाकायदा तौर पे पाकिस्तान ने उसका प्रूफ दिया है। ये पहला जो फतेह 4 मिसाइल है इसको इंट्रोड्यूस करवा के। नाज़रीन, इससे पहले पाकिस्तान के पास बड़े लेटेस्ट मिसाइल मौजूद हैं, लेकिन ये जो कि ये शॉर्ट रेंज मिसाइलों के अंदर सबसे लॉन्ग रेंज मिसाइल पाकिस्तान के पास है, और भारत के पास ऐसा मिसाइल मौजूद नहीं है। ये पाकिस्तान का जो है वो इस तरह का जदीद मिसाइल है जो यहाँ तक मार करने की सलाहियत रखता है, और इसकी रेंज नाज़रीन 750 है, 320
کلوگرام تک یہ روایتی وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور اس کے ساتھ ناظرین جو یہ میزائل ہے یہ چونکہ سرفیس سے بہت یعنی بہت ہی لو الٹیٹیوڈ کے اوپر پرواز کرتا ہے تو یہ دشمن کے ریڈار سسٹم میں آئے بغیر اپنے ٹارگٹ کو بڑی کامیابی سے ہٹ کر سکتا ہے. تو پاکستان نے یہ میزائل جو ہے یہ انٹروڈیوس کروا دیا. اس سے پہلے فتح 1 ہے, فتح 2 ہے, فتح 3 بھی ہے. تو ناظرین یہ جو فتح سیریز کے میزائل ہیں یہی کافی ہیں اس جنگ میں بھارت کو جو ہے وہ سبق سکھانے کے لیے. یہ غوری, شاہین اور جو ہدف ہے یہ رات میزائلز ہیں, ان کی ضرورت بابر کروز میزائل کی ضرورت نہیں پڑے گی, کیونکہ بھارت جو ہے وہ اس وقت جس طرح کا اس کے اوپر پریشر ہے نریندر مودی کے اوپر, وہ پریشر کو ریلیز کرنے کی کوشش کرے گا. ابھی اس نے جو پہلے اپنے ایئر چیف کے ذریعے مکالمہ کیا ہے, جو پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ ان کے اوپر تنقید ہو رہی, خود بھارت میں ان کے اوپر تنقید ہو رہی ہے, لیکن گودی میڈیا جو ہے اس نے وہاں پہ اس طرح کا ماحول بنانے کی کوشش کی ہوئی ہے کہ بھارت نے بڑی جنگ جیتی ہے. یہاں تک کہ جنرل بخشی جو ہے وہ حواس باختہ ہو کے کہتا ہے ہمیں تو بہت خوشی منانی چاہیے کہ ہم نے تو اتنی تباہی کی ہے پاکستان کی, لیکن وہ الگ بات ہے کہ ہم مناتے نہیں ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خوشی اسی وقت چہروں کے اوپر سوٹ کرتی ہے جب آپ نے کوئی کامیابی حاصل کی ہو, جب چہروں کے اوپر مردانگی چھائی ہوئی ہو, آپ مردہ سے چہروں کے ساتھ چیخ چنگھاڑ کرتے ہوئے پہلے تو اپنی فوج کے اوپر جو ہے وہ تنقید کر رہے ہو, تو 3 مہینوں کے بعد آپ کو پتا چلے او ہو ہمیں تو پتا چلا کہ ہم نے تو پاکستان کے جو ہے جہاز مار گرائے ہیں. اور پھر ایک بھی نہیں ناظرین, جنرل بخشی نے تو کہا ہم نے تو 18 جہاز پاکستان کے گرائے. تو یہ خوابوں سے بیدار ہوں, یہ انہوں نے بہت سستی والی شراب پی لی ہے اور وہ سستی والی شراب ان کے دماغ کو چڑھ گئی ہوئی ہے, بلکہ یوں کہہ لیجیے سستی شراب کی ضرورت ہی نہیں ہے. اتنا انہوں نے جو ہے وہ گائے کا پیشاب پیا ہوا ہے, اتنا انہوں نے گائے کا گوبر کھایا ہوا ہے کہ ان کو وہ دماغ کے اندر وہی کچھ چیزیں بھری ہوئی ہیں. تو اب جو ہے وہ اس طرح کی بہکی سی باتیں کر رہے ہیں. دنیا تو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, لیکن خیر دل کو بہلانے کے لیے غالب خیال اچھا ہے. آپ اپنے اندر جو ہے وہ یہ ماحول بنائیں, جشن منائیں. اور یہاں تک کہ ناظرین امیتابھ بچن جو ہے 15 اگست کو اس نے کرنل صوفیہ کو, اس کے بعد جو مومیکا سنگھ ہے ان کی جو ایئر فورس سے اس کا تعلق ہے, تو تینوں جو سروسز کی خواتین ہیں ان کو انہوں نے جو اس وقت بلایا ہوا ہے تاکہ وہ پروگرام میں آئیں اور اس کے بعد پروگرام میں آ کے وہ کہیں جی کہ ہم نے بڑی کامیابی حاصل کی. وہ کرنل صوفیہ قریشی کیا کہہ رہی تھی, وہ کہتی ہے جی پاکستان تو ہر روز یہ کر رہا تھا, تو اب جو ہے اس کو سبق سکھانا بڑا ضروری ہو گیا تھا, اس لیے ہم نے یہ کیا. اور ناظرین چہروں کو آپ دیکھیں, ان کی باڈی لینگویج دیکھیں, چہرے سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ اس انداز سے جھوٹ بول رہے ہیں. کوئی شگفتگی نہیں چہرے پہ, کوئی ان کے چہرے کے اوپر خوشی نہیں ہے, بلکہ ایسے مردہ سے چہروں کے ساتھ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. آخر پھر بھی سولجر ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں سے تو کچھ نہ کچھ وہ چیز ظاہر ہوتی ہے کہ وہ چیزیں ہم نے جس طرح سے 2019 میں انہوں نے جھوٹ بولا جی کہ ہم نے پاکستان کے F-16 جنگی طیارہ مار گرایا ہے, اور پھر انہوں نے جو ویر چکر ایوارڈ بھی دے دیا اس کو ابھینندن کو. تو ویڈیوز تو وہ سامنے ہیں جب پاکستان نے جوتے مار کے اس کا جو حشر کیا تھا ابھینندن کا اور چائے پیش کی تھی, تو پوری دنیا کو پتا ہے وہ جنگ بھی کس نے ون کی تھی. تو بہرحال ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. ان تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.